एहतजाज होगा, एहतजाज हमारा जमहूरी हक है, रोक नहीं सकेंगे आप इस अवाम की धड़े आप सबने सुनी है। पल्ले नहीं तेलाते कर दी मेला मेला, जिनकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी जायदादें नहीं होती सिर्फ कैमरे के सामने। उसके माथे पे जो फट्टी लगी हुई है उसकी तस्वीरें खींच के जरा मीडिया पे डालें। और इस सारी ट्रेन का इंजन बने हुए हैं। मोदी साहब को बुला लिया था, मेरे ख्याल में वो सबको याद होगा। मैंने कहा वैसे ही तस्वीरें दिखा के याद, गुलाबी पग्गे बांध के उनको रिसीव भी किया गया, मीठे चावल भी खिलाए गए, जफ्फियाँ भी डाली गई और भी कई मामलात जारी किए गए। और ये ट्वीट उस बात का इतराफ़ है कि सजन जंदाल इनकी फैमिली के दोस्त हैं। ये ट्वीट्स और ये मैं चाहती हूँ कि मंजर आम पे लाए जाएं। कभी तो शाखाना को लेकर आ जाती हैं बीबी, ओवरसीज़ के वोटिंग राइट ख़त्म किए और कल उनमें से बहुत सारों के नाम आपने फॉरेन फंडिंग में डाल दिए कि ये फॉरेन लोग हैं, ये पाकिस्तानी नहीं है। अपने वतन की मिट्टी को गिरवी रख के गुलामी भी कबूल की। शर्म आ रही थी मुझे आज जिस किस्म की गलीज़ ज़ुबान अज़मा बुखारी ने इस्तेमाल की इमरान खान साहब की वालदा मोहतरमा शौकत खानम साहिबा के बारे में, जो कनीज़े ख़ास हैं, बहुत ज़्यादा बौंतराई हुई हैं, बहुत ज़्यादा बुखलाई हुई हैं, हिली पड़ी हैं, घटिया किस्म की ज़ातियात पे आ गए हैं। फॉरेन फंडिंग नहीं थी, ममनुआ फंडिंग, आइन और कानून पे वो हम सबको तकरीरें फरमाना शुरू हो जाती हैं। रिज़ाइन करें और जाएं आप यहाँ से। फजलुर रहमान यू टर्न के भी अब्बा जान है, वो तो गोल टर्न है, पूरे डायरेक्शन ही बदल लेते हैं। पीटीआई वुमेन विंग की तरफ से भरपूर जवाब आएगा। बस कर दे अब ये खानदानी बैसाखियों पे चढ़ना, मेरा अब्बा, मेरा चाचा, मेरा पुप्पा, बस करे अब। हम सारी तुम्हारा मुकाबला करने के लिए खड़ी हैं। एक माइनॉरिटी को हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया है। हम चूड़ियाँ लेकर आएंगे, कल चूड़ियाँ वसूल करिएगा और अगर आपने गिरफ्तार करना है 100 दफ़ा करें। राना सनाउल्लाह साहब आपके दिन थोड़े हैं, ये रेड जोन आपके लिए भी बहुत तंग कर दी जाएगी, ये याद रखिएगा। मैं अज़मा बुखारी साहिबा की खूबसूरत किस्म की खिदमत करने के लिए हाजिर हुई हूँ तो मैं वो ज़रूर करती रहूँगी। मैं उनको मुबारकबाद पेश करती हूँ। 11 साल पहले जरदारी साहब की तर्जुमान थी तो नवाज़ शरीफ साहब के और शहबाज शरीफ साहब के कट्टे चट्टे बथेरे खोला करती थी। कभी रॉ का एजेंट कहती थी, कभी इत्तेफाक फाउंड्री पे बातें करती थी। वो क्लिप्स उठा लें, सारे पढ़े हैं। और जब इधर आ गई तो फिर जरदारी साहब के कट्टे चट्टे खोलना शुरू हो गई। फिर उनको पीटीआई मिल गई तो और ही मामला सीधे हो गए। लेकिन अब जब से पीडीएम बनी है ना तो माशाल्लाह सारे सिंध के डाकू, पंजाब के चोर इकट्ठे हो गए, वो सबकी मुश्तरका तर्जुमान बन गई है। तो मैं उनको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि अब आप सही पहुँची हैं। आप तो उस खातून की तर्जुमान है जिनकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी जायदादें नहीं होती सिर्फ कैमरे के सामने, लेकिन कैमरे से हट के लंदन, पाकिस्तान और दुनिया में क्या क्या हर जगह उन्हीं की जायदादें निकल रही हैं, सिर्फ रसीदें नहीं निकल रही। पूछना ये था कि आपको फॉरेन फंडिंग और ममनुआ फंडिंग की का डिफरेंस पता है? उसामा बिन लादन से नवाज शरीफ साहब के पैसे लेने की, फंड लेने की उन्होंने बाकायदा इल्ज़ाम लगाया और अभी तक पीपल्स पार्टी अगर रह गई है, उसका कोई डीएनए अलग से है, तो उसके जितने भी तर्जुमान हैं वो उसको अभी तक डिनाई नहीं करते। ये कौन सी फंडिंग थी भाई? मुझे ज़रा अगर अज़मा बुखारी साहिबा, क्योंकि वो कहती हैं मैं बड़ी पढ़ी लिखी हूँ, मैंने लॉ पढ़ा हुआ है, ज़रा बताएंगी कि ये फ़ॉरेन फंडिंग में आती है या ममनुआ फंडिंग में आती है? फजलुर रहमान का जो मरकज़ी दफ्तर है उसके माथे पे जो फट्टी लगी हुई है उसकी तस्वीरें खींच के ज़रा मीडिया पे डालें। और लिबिया से जो फंडिंग हुई थी वो फ़ॉरेन फंडिंग है या ममनुआ फंडिंग है? क्योंकि इस सारी ट्रेन का इंजन बने हुए हैं। मोहतरम नवाज शरीफ साहब अपनी नवासी की शादी पे मोदी साहब को बुला लिया था, मेरे ख्याल में वो सबको याद होगा। मैंने कहा वैसे ही तस्वीरें दिखा के याद करा दूं, जो फरमा रही थी ना कि यहाँ पे इसराइल के भी और इंडियन एजेंट्स के साथ शायद फंडिंग होती रही, तो वो तो डायरेक्ट बुलाते रहे हैं। कश्मीर में भी जो सारा स्टेटस चेंज हुआ है कश्मीर का, उसके पीछे अगर कोई मेजर कैरेक्टर है वो अजीत देओल है। लेकिन माशाल्लाह वो शरीफ खानदान के बड़े वेल विशर हैं। गुलाबी पग्गे बांध के उनको रिसीव भी किया गया, मीठे चावल भी खिलाए गए, जफ्फियाँ भी डाली गई और भी कई मामलात जारी किए गए। बीबी ने ये ट्वीट किया था और ये ट्वीट उस बात का इतराफ़ है कि सजन जंदाल इनकी फैमिली के दोस्त हैं। मैं पढ़ के थोड़ा सा क्विकली बता दूं। मिस्टर जंदाल इज़ एन ओल्ड फ्रेंड ऑफ द प्राइम मिनिस्टर, जो उस वक्त नवाज शरीफ थे। नथिंग सीक्रेट अबाउट द मीटिंग एंड शुड नॉट बी ब्लोन आउट ऑफ प्रोपोर्शन। हालांकि एवरीथिंग वॉज सीक्रेट। आज तक नहीं पता चला कि मरी में वो क्या तय करके गए थे, क्यों आए थे, कैसे आए थे और क्या करके चले गए। खैर बाद में तो अंदाज़ा हो ही गया कि जब कश्मीर के बारे में यूएन में जाके उन्होंने कुछ बोलना था, मोहतरम प्राइम मिनिस्टर उस वक्त के,
تو وہ پورے کے پورے 2 صفحے ہی غائب ہو گئے تھے. یہ ٹویٹس اور یہ میں چاہتی ہوں کہ منظر عام پہ لائے جائیں, دوبارہ دکھائیں پوری عوام کو اور اس کا جواب دیں, اور یہ فنڈنگ کا بھی جواب دیں کہ یہ کون سی فنڈنگ تھی. مقصود چپڑاسی مرحوم ہو گیا, 16 ارب کی کرپشن اور منی لانڈرنگ اس کے اکاؤنٹ میں تھی. جس طرح سے کوئی چونٹی کو مسل دیا جاتا ہے اس طرح سے مقصود چپڑاسی سمیت 4 مزید گواہان دنیا فانی سے 1 مہینے میں رخصت ہو گئے, اور کسی نے پوچھا نہیں, کوئی انکوائری نہیں ہوئی کہ یہ کیسے ہو گیا. ڈاکٹر رضوان سمیت اور بھی 4 افسران ہیں جو 1 ہی 1.5 مہینے میں دنیا سے رخصت ہو گئے, کسی نے نہیں پوچھا کہ کیا ہوا. تو آپ کے ساتھ تو جو صادق اور امین کا ٹائٹل لگانے والوں کے ساتھ جن کے ساتھ آپ بیٹھی ہیں, ان کی تو پوری دنیا گواہیاں دیتی ہیں. میں آپ ہی سے پوچھنا چاہتی ہوں, آپ کا ہمارے پاس کلپ موجود ہے, یہاں بھی پروجیکٹر نہیں ہے لیکن ہم میڈیا سے وہ شیئر کر دیں گے, جہاں پر یہ زرداری صاحب کی جس وقت ترجمان ہوا کرتی تھی تو اس وقت سوال اٹھاتی تھی کہ ان کو جو جیل میں ڈالا گیا تھا وہ کس بنیاد پہ ڈالا گیا تھا اور کس نے ڈالا تھا. جسٹس قیوم کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی وہ انہی کے وہ پرانے آقا جو تھے ان کو سزا دینے کے بارے میں بات تھی. تو ان سارے معاملات پہ بھی ذرا روشنی ضرور ڈال دیا کریں. ٹیمپرنگ کی باتیں آج کرتی رہیں, کبھی تو شاخانہ کو لے کر آ جاتی ہیں. بی بی آپ لوگوں کو پورا موقع ملا 4 مہینے, آپ نے ظلم ستم اور ایف آئی آریں جھوٹی کٹوائیں, لیکن کوئی عدالت میں جا کے ثبوت پیش کرنے سے یہ قاصر رہے ہیں. ہمارے اوورسیز پاکستانیوں نے, کیونکہ انہوں نے ان کو چھیڑ دیا ہے, جس طرح تموڑیوں کو کے چھتے پہ آپ پتھر ماریں تو تموڑیاں چھڑ جاتی ہیں نا, انہوں نے پہلے تو ای وی ایم ختم کی, اوورسیز کے ووٹنگ رائٹ ختم کیے, اور کل ان میں سے بہت ساروں کے نام آپ نے فورن فنڈنگ میں ڈال دیے کہ یہ فورن لوگ ہیں, یہ پاکستانی نہیں ہیں. تو ماشاءاللہ ہمارے پاس ویڈیوز ہیں کہ کس طریقے سے ہمارے بھائی بہنیں وہاں سے جنہوں نے اپنی حق حلال کی کمائی سے وہ پیسے ہمیں یہاں بھیجے تھے, کس طرح بینکنگ ٹرانزیکشن کے تھرو پاکستان تحریک انصاف کے جو آڈیٹڈ اکاؤنٹ میں اپنے پیسے ٹرانسفر کرتے رہے, وہ انہوں نے یہاں بھیجے تھے. میں چاہتی ہوں کہ آپ وہ ذرا نکال کے چاروں کلپس وہ دکھا بھی دیجئے. اور کل سے اب تک الحمدللہ پاکستانیوں نے, اوورسیز پاکستانی جو ہمارے بھائی ہیں وہاں کے, جو ہمارا اصلی اثاثہ ہیں, جو عمران خان کا اصلی اثاثہ ہیں, انہوں نے ڈھیر لگا دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی. جو غلامی نامنظور کی ہماری ویب سائٹ ہے اس پہ آپ ذرا چیک کر لیں کہ کل سے فنڈنگ کتنی زیادہ ہو رہی ہے. اپنے وطن کی مٹی کو گروی رکھ کے غلامی بھی قبول کی اور بیرون ملک اثاثے بنائے, چاہے وہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہوں یا سر محل ہوں یا سوئس اکاؤنٹس ہوں. لیکن اس کے بدلے میں عمران خان صاحب نے نہ صرف اپنے اوورسیز پاکستانی بلکہ لوکل پاکستانیوں کی مدد سے ان کا ٹوٹل اثاثہ کیا ہے, شوکت خانم بنایا. ان کا ٹوٹل اثاثہ کیا ہے کہ انہوں نے یہاں پہ نمل یونیورسٹی جیسے ادارے بنائے, جس کی سب سے زیادہ اگر کوئی فائدہ اٹھاتے ہیں تو وہ پاکستان کی عوام ہے, جو ہمارا اصلی اثاثہ ہے. شرم آ رہی تھی مجھے آج جس قسم کی غلیظ زبان عظمہ بخاری نے استعمال کی عمران خان صاحب کی والدہ محترمہ شوکت خانم صاحبہ کے بارے میں. مجھے اندازہ ہو گیا کہ عظمہ بخاری جو کنیز خاص ہیں, بہت زیادہ بونترائی ہوئی ہیں, بہت زیادہ بکھلائی ہوئی ہیں, ہلی پڑی ہیں. ان کی وہ فوٹیجز بھی آ رہی تھی جس دن انہیں سہارا دے کے چلانا پڑا تھا, جس دن پنجاب سے ریزلٹس آ رہے تھے. تو میرے خیال میں دماغی توازن آؤٹ ہو گیا ہے اور اب کوئی سیاسی آرگیومنٹ ان کے پاس رہا نہیں, اس لیے گھٹیا قسم کی ذاتیات پہ آ گئے ہیں. خان صاحب کے گھر تک ان کی بیگم کو ٹارگٹ کیا جاتا تھا, اب ان کی فوت ہوئی ہوئی والدہ کی کو بھی آج ٹارگٹ کیا گیا. اور آرگیومنٹ کیا دے رہی ہیں جی, وہ محترمہ کا نام استعمال کر کے سیاست بھی کی اور فنڈز بھی کھا گئے. بھئی آپ نے تو پاکستان جو ہماری دھرتی ماں اس کو بیچا, پاکستان میں 400 ڈرون اٹیکس کروائے, آپ نے اس کے بدلے میں کتنے ڈالر لیے, یہ اب عوام آپ سے حساب لے گی. ایسے تو نہیں وہ عمران خان کے سارے دیوانے ہو گئے, اور یہ سارے کام اس نے وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھنے سے پہلے کیے ہیں, اس ملک کی عوام کی مدد سے کیے ہیں. اور اس ملک کی عوام کو پتہ ہے کہ یہ ہمارا لیڈر ہے, ہمارے لیے کھڑا ہوا ہے, اس کا جینا مرنا اس کا اثاثہ ہی پاکستان ہے. پاکستان کی سرزمین, پاکستان کی جو دھرتی ماں ہے وہ عمران خان کا اور اس کی پارٹی کا اثاثہ ہے.
اب میں تھوڑا سا الیکشن کمشنر صاحب کی شان میں کچھ قصیدہ گوئی کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ الیکشن کمشنر آف پاکستان تو وہ ہے نہیں، الیکشن کمیشن آف شریفستان ہے اور الیکشن کمیشن آف زردارستان ہے، ان کے پرسنل غلاموں والے کام کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ دونوں ڈائریکشن دے چکے ہیں کہ یہ فورن فنڈنگ نہیں تھی، ممنوعہ فنڈنگ ہے، اور تینوں پارٹیوں کے کیسز کٹھے ہونے چاہیے۔ مولانا صاحب نے تو ویسے بھی آن ریکارڈ کہا ہوا ہے کہ ہمیں تو غیب کی طرف سے امداد ہوتی ہے، ہم کیوں الیکشن کمیشن کو جا کے اپنے بارے میں بتائیں؟ تو وہ تو ماشاءاللہ ان کی ویسے ہی لیبیا سے آ رہی ہے اور بھی بہت سارے ممالک سے آ رہی ہے، میں نام نہیں لینا چاہتی، آپ سب جانتے ہیں کہاں سے آتی ہے، تو اس لیے وہ تو غیبی امداد پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ نیب جیسا ادارہ انہیں بلایا تو وہ کہتے ہیں کہ نیب کی جرت کیسے ہوئی ہے، اور پھر جب بات ہو تو حلق سے آئین اور قانون پہ وہ ہم سب کو تقریریں فرمانا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ حلوہ کھا کے آئین اور قانون ہمیں نہ سنائیں، اس کی پابندی اس وقت بھی کیا کرے جب آپ کو بلایا جاتا ہے۔ ذرا پلیز یہ جو ماتھے پہ آپ کے پھٹی لگی ہوئی ہے نا لیبیا سے فنڈنگ کی، یہ آئین اور قانون کے مطابق جا کے اس کے ذرا بیانات دے دیجئے اور پھر آ کے پارٹی کے ساتھ کھڑے ہو کے بھاشن دیا کریں۔ اور ایک چیز میں اور کہنا چاہوں گی، عظمہ بخاری شرم سے ڈوب مریں، یہ بھی اور ان کے ساتھ کھڑی ہوئی خواتین، کیونکہ یہی فضل الرحمان جب اس ملک اور قوم کی بیٹیوں کے بارے میں غلاظت اگلتا ہے، کبھی ان کو کہتا ہے کہ جی یہ معصوم نازک تتلیوں کے پر ہم جلا دیں گے اور ان کے لیے زمین گرم کر دیں گے، تو یہ جو سیاسی سرکاری کنیزیں ہیں ان کی زبانوں سے کبھی الفاظ نہیں نکلے، کبھی انہوں نے احتجاج نہیں کیا، کبھی اس کو شٹ اپ کال نہیں دی، کیونکہ ساتھ بیٹھی ہوئی جو مریم تتلی صاحبہ ہے اس کو شرم نہیں آتی ہے کہ پورے ملک کی 52% آبادی کی آپ انسلٹ کروا رہی ہیں۔ کس حیثیت سے یہ ساری خواتین جو ساتھ چڑھ کے بیٹھتی ہیں پی ڈی ایم کی میٹنگز میں، بشمول وہ سرکاری دوسری ترجمان مریم اورنگزیب کے، اور وہ دوسری جو پیپلز پارٹی کی شہری رحمان ہو گئی، کل اور بھی ایک شازیہ مری جعلی ڈگری والی، وہ بھی بیٹھی ہوئی تھیں۔ پہلے تو یہ بہت شور مچایا کرتی تھی، پہلے تو ان کو وہ میرا جسم میری مرضی پہ بھی بہت شور مچتا تھا۔ آج پاکستان کی 52% خواتین جو سیاست میں حصہ لیتی ہیں، یا تو ووٹ ڈال کے یا سیاسی کارکن ہو کے، اس کی تذلیل کر رہا ہے ایک شخص بیٹھ کے جو پی ڈی ایم کا اپنے آپ کو رہنما کہتا ہے، اور ان کی زبانیں بند ہیں۔ میں بھرپور احتجاج بھی کرتی ہوں اور میں ان کو کہتی ہوں شرم سے ڈوب مرے، ریزائن کریں اور جائیں آپ یہاں سے، کیونکہ آپ یہ وہی فضل الرحمان ہے جو فتوے دیتا تھا عورت کی حکمرانی پہ اور آج ان کے ساتھ چڑھ کے بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ سو اس سے زیادہ منافقت اور کیا ہوگی کہ اپنی ہی زبان سے کئی بھی باتوں سے مکر جاتے ہیں۔ تو اصل فضل الرحمان یو ٹرن کے بھی ابا جان ہیں، وہ تو گول ٹرن ہے، پورے ڈائریکشن ہی بدل لیتے ہیں۔ اور یہی وہ محترم ہے، خاتون کی حکمرانی پہ تو بہت بیان داغتے رہے، آج پاکستان کی سیاسی خواتین کو تو تتلیاں کہتا ہے، اور وہ امریکی جو خاتون سفیر تھی اس کی منت سماجت اور ترلے کرتا رہا، اور اپنی غلامی کے بھرپور اس کو بتاتا ہے، ایشورنس دیتا رہا کہ بھائی مجھے ایک دفعہ موقع دے دو، ہم آپ کی بھرپور خدمت کریں گے۔ جو ڈرون اٹیکس پاکستان میں ہوتے رہے اس کے یہ سگنیٹری ہیں، تو ان کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ یہ اس کا سیاسی کردار ہے اور یہ اس کی گفتار ہے۔ جس شخص پہ حج بھی اثر نہیں کر سکا وہ آ کے لوگوں کو بھاشن دے رہا ہے منافقانہ۔ بلاول نے جو بیان دیا کہ انڈیا سے ہمیں تعلقات بڑھانے ہیں، وہ سارے یہی تماشے ہیں، یہی شریف خاندان کی دوستیاں، زرداری کی دوستیاں، بلاول صاحب کی دوستیاں، یہ اسٹیٹ کے لیول پہ پالیسی جو ہے اس کو فالو کیا جا رہا ہے۔ آپ الیکشن کمشنر کا کردار دیکھیں کہ فیصلہ ساز جو اسمبلی سے ای وی ایم پاس ہوئی ہے، وہ کہہ رہے جی میں نے ای وی ایم امپلیمنٹ نہیں ہونے دینی ہے، اوورسیز کے ووٹنگ رائٹس نہیں میں امپلیمنٹ ہونے دوں گا۔ حالانکہ 2018 میں جب 2017 کا الیکشن ایکٹ بنا تھا اس وقت بھی یہ ساری چیزیں مانی گئی تھیں، اور اس قسم کی خواتین جو پرسنل غلامی کرتی ہیں، کنیزیں بن کے لکھی لکھائی آ کے باتیں کرتی ہیں، پرسنل اٹیک کرتی ہیں، بغیر فیکٹس کے باتیں کرتی ہیں، یہ آلریڈی سیاست کو بہت زیادہ غلاظت میں تبدیل کرنے کی کریڈٹ ہی ان دو جماعتوں کا جاتا ہے۔ اب انہوں نے جو خواتین میدان میں اتاری ہیں وہ اس کو مزید جاگ لگا رہی ہیں، مزید آگے لے کر جا رہی ہیں۔ یہ کیریکٹر اسیسینیشن کا، جھوٹی الزام تراشی کا، خواتین کو ٹارگٹ کرنے کا کلچر اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی خواتین کی طرف سے آئے گا تو میں آج آپ کو بتا رہی ہوں
PTI वुमेन विंग की तरफ से भरपूर जवाब आएगा, क्योंकि कोई किसी की मजाल नहीं है कि पाकिस्तान में ख़वातीन की जो किरदार है सियासत में उसको रोक सके। आपको बहुत जलन है कि जो बाशऊर ख़वातीन हैं पूरे पाकिस्तान की और ओवरसीज़ से भी, वो इमरान खान की सच्चाई के साथ खड़ी हैं, वो पाकिस्तान के नज़रिए के साथ खड़ी हैं, वो पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह और तेरा मेरा रिश्ता क्या ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ खड़ी हैं। अपनी वो मोहतरमा जो मरियम झूठी फितनी साहिबा है, उनसे कहें कोई थोड़ा शर्म हया करे, कोई सियासत सीख लें। अब बस कर दे अब ये ख़ानदानी बैसाखियों पे चढ़ना, मेरा अब्बा मेरा चाचा मेरा पुप्पा, बस करे अब। पल्ले नहीं तेलाते कर दी मेला मेला, कितना अरसा आप ये चलाओगी? कोई सब्सटेंस लेकर आओ, कोई दिखाओ ख़वातीन को। ब्रांडेड बैग्स लेकर आ जाती हो, ब्रांडेड कपड़े और जूतियों से औरतें इंप्रेस नहीं होती। पॉलिटिकल एक्यूमेन भी चाहिए होता है, सब्सटेंस चाहिए होता है, नज़रिया चाहिए होता है। ये मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी कौम है जागी हुई, ये इन ड्रामों से नहीं अब काम आएगी तुम्हारे। तो इन कनीज़ों को मैदान में ना उतारो, खुद निकलो, मुकाबला करो। हम सारी तुम्हारा मुकाबला करने के लिए खड़ी हैं। और आइंदा आप बदजुबानी करेंगी, चाहे खान साहब की वालदा है तो वो हम सब की वालदा है, खान साहब की, बेगम की, हम सब रिस्पेक्ट करते हैं। हम हैं सियासत में आए, हमारे से मुकाबला करें। घर बैठी औरतों को टारगेट करना बंद करें। आपके बड़ों ने आपकी यही तरबियत की है। अपना खौफ का इजहार बदजुबानी से मत करें, आर्ग्यूमेंट के साथ आया करें। आप अगर आते हैं सबूतों के साथ आया करें। और अपने ट्रैक रिकॉर्ड को कैसे माइनस करेंगे? हिस्ट्री कोई नहीं भूलता। माशाल्लाह गूगल इस्तेमाल कर लें, इंटरनेट इस्तेमाल कर लें, आपके सारे कट्टे चट्टे और आपके बयानात सामने आ जाते हैं। और मैं हमेशा अज़मा बुखारी को प्रोग्राम्स में भी पूछती हूँ कि पहले आप ज़्यादा बड़ी झूठी थी या अब हो गई हैं, क्योंकि आपकी तरबियत करने वाली झूठी भी है और फितनी भी है। और इस पैगाम के साथ कि पाकिस्तान की ख़वातीन खड़ी हैं पाकिस्तान के साथ, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की हर खातून की इज़्ज़त की, उनके पॉलिटिकल हक की, उनकी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन की जिम्मेदारी उठाते हुए उसको एश्योर करेगी और इस तरह के घटिया अटैक्स को इनकाउंटर करेगी। ये फाशिस्ट हुकूमत है, ये खौफजदा हुकूमत है, ये नाजायज़ हुकूमत है, ये चोर हुकूमत है, ये नकब लगा के रात के अंधेरे में आने वाली हुकूमत है, ये इम्पोर्टेड इसराइली इंडियन हुकूमत है, उनकी स्पॉन्सर्ड है। इनसे आप क्या उम्मीद लगा सकते हैं कि आप रियासत की मशीनरी को अगर आप दहशतगर्दी के लिए, गुंडागर्दी के लिए इस्तेमाल करते रहें, लेकिन अवाम ने आपसे जवाब लिया है ना। आप जितना ये सब कुछ ज़्यादा करेंगे उतना रिएक्शन ज़्यादा आएगा। आप चंद हज़ार लोगों से हमें कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, 22 करोड़ को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? एहतजाज होगा, एहतजाज हमारा जमहूरी हक है। इस मुल्क में इस वक्त ना जमहूरियत है और ना ही कोई हुकूमत है। हुकूमत इस्लामी जमहूरिया है पाकिस्तान में, जमहूर की वजह से बनती है। जमहूर की आवाज़ होती है तो जमहूरियत होती है। ये हुकूमत मुसल्लत ज़दा है, एक माइनॉरिटी को हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया है, इसलिए वो अवाम की तर्जुमान नहीं और अवाम उनसे आवाज़ आ रहे हैं। जैसे ही मौका मिला अवाम ने इस इलेक्शन कमिश्नर की तमाम धांधलियों के बावजूद अवाम ने वोट डाल के इस मिकदार में बाहर, इस तादाद में बाहर निकले कि ये बुखला गए। और हमने 17 सीटें जीती थी, 2 इन्होंने हमारे से फिर वो चोरी की हैं। 15 सीटों से हमने अपनी पंजाब में हुकूमत वापस ली है। अब ये 17 किलोमीटर के इस्लामाबाद में अगर हमारे ऊपर रियासती तशद्दुद पहले भी किया था, दोबारा करना चाहते हैं, हम मुकाबले के लिए तैयार हैं। हमने अपने मुल्क की हकीकी आज़ादी की जो जंग है उसको लड़ने का तहिया किया हुआ है। पहले भी मैं कहती हूँ राना कातिल साहब को कि आप तशरीफ़ ले आइएगा, हम चूड़ियाँ लेकर आएंगे, कल चूड़ियाँ वसूल करिएगा और अगर आपने गिरफ्तार करना है 100 दफ़ा करें। राना सनाउल्लाह साहब, आपके दिन थोड़े हैं, ये टाइम भी आएगा कि इस तरफ हम होंगे उस तरफ आप होंगे, फिर ये रेड जोन आपके लिए भी बहुत तंग कर दी जाएगी, ये याद रखिएगा। जब टारगेट होगा ना पूरे पाकिस्तानी अवाम का, वो आप होंगे अपनी मूँछों समेत। अवाम की धाड़ें आप सबने सुनी है, पूरे पाकिस्तान में अवाम निकली है और रोए हैं लोग। और इसलिए इमरान खान घर से बैठ के अगर एक दफ़ा ट्वीट भी कर दे तो लोग निकल के आ जाते हैं। तो मैं इनको कहूँगी 3-3 कंटेनर पिछली दफ़ा आपने लगा के दीवारें बनाई थी, अब 6 लगा के देख लें, रोक नहीं सकेंगे आप इस अवाम को। एहतजाज भी होगा, आप रेफरेंस ले आए, 22 करोड़ पे लेकर आए, फिर आपको शायद फ़ायदा हो जाए
ایک اکیلے عمران خان کے اوپر آپ کے ریفرنسز کسی کام کے نہیں.